बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कभी आपने गुस्से वाले आदमी को फेस किया होगा। वो आपके घर में भी हो सकता है, आपके बाहर भी हो सकता है। बहुत सारे ऐसे बंदे हैं, बहुत हाइपर बोल रहे होते हैं, उनकी कंप्लेन होती है, कोई जायज़ भी कंप्लेन होती है। अगर तो आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे आप कंप्लेन सुनते हैं, शिकायत सुनते हैं, फिर तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अहम वीडियो है। और अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आप यंगर हैं, यंग एजेस में हैं, और यंग एज में अगर आप जब वीडियो अपना एक ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं, फिर तो आपकी आने वाली ज़िंदगी ब्लेसिंग है, रियल। ये वीडियो आपकी काम वहाँ भी आ सकती है जहाँ पे दो पार्टियाँ आपस में कह लें कि गुत्थम गुत्ता यूँ आप उनकी सुलह करवा सकते हैं, दोस्तों को आपस में मिला सकते हैं, सुलह करा सकते हैं, या बहन भाइयों को आप जो है ना वो सुलह कराने वाले बन सकते हैं। लेकिन ये हर बंदे में ये एलिमेंट नहीं होता। कुछ लोग होते हैं जिनमें ये सोशल एलिमेंट स्ट्रॉन्ग होता है, वो सुलह कराने की उनका उसमें अल्लाह तबारक तआला ने सलाहियत दी होती है। तो अगर ये वीडियो वो देख लेते हैं तो ये वीडियो उनके लिए बिल्कुल एक मशअल राह जो है ना वो हो जाएगी। होता क्या है कि गुस्से वाले आदमी का एक टेक्निकल जो है ना वो प्रॉब्लम है। गुस्से वाला आदमी जो है ना वो हमेशा जब बोल रहा होगा तो वो बिल्कुल आउट ऑफ माइंड, हालांकि गुस्सा माइंड से ही आता है लेकिन आउट ऑफ माइंड एक लफ्ज़ बोला जाता है, टर्मिनोलॉजी बोली जाती है कि उसका इस वक्त अपने दिमाग के ऊपर कंट्रोल बिल्कुल नहीं है या ख़त्म हो चुका है। अब क्या करेंगे आप उससे, अगर सामने से उसी स्टेटस के ऊपर आप उससे पेश आएंगे तो क्या होगा, वो फर्दर रैश होगा। जब वो फर्दर रैश होगा, फर्दर वो गुस्से में आएगा, तो इसका मतलब है वो अपने कंट्रोल से बिल्कुल वो बाहर की तरफ जा रहे हैं। और इसी वजह से जब लोग ऐसा करते हैं तो वो अपने कंट्रोल से जब बाहर होते हैं, अपने ही कंट्रोल से बाहर होते हैं, तो वो संगीन कह लें कि नताइज जो है ना वो भुगतना पड़ जाते हैं, जिसमें नया कत्ल गारत वो भी इसी चीज़ का हिस्सा है कि वो आउट ऑफ माइंड हो जाता है। तो कत्ल गारत जो है ना वो इसी चीज़ का हिस्सा है। अब मैं उस बंदे के लिए कह रहा हूँ जो बंदा चाहता है कि मैं ना इसको अच्छे तरीके से मामला को हल कर दूँ। ये बहन भाइयों का मसला है, इन्हें हल कर दूँ, दोस्तों का मसला है, इन्हें हल कर दूँ। एक तो बात यह है कि वो उस वक्त होता है आउट ऑफ माइंड, जब वो ये इवेंट होता है, कोई इंसिडेंट हो जाता है या कोई मसला हो जाता है, तो उस टाइम ये हुआ। लेकिन बाज़ लोगों में ये चीज़ फाइल जो है ना बिल्कुल जाके डीप लेवल पे सेव भी हो चुकी होती है, क्योंकि जब कभी आप फिर दोबारा उससे जाके आप मामला खुशगवार करने के लिए जब कभी आप बात अभी करते हैं, टच ही करते हैं, तो वो फाइल उसकी वो ओपन हो जाती है, वो फिर हाइपर हो जाता है, फिर आउट ऑफ माइंड हो जाता है। कहता मुझसे ये तुम बात करो ही ना, ये बात मेरे से नहीं करनी है आइंदा। अगर ये बात करनी है तो मेरे घर में ना आना, अदरवाइज़ मैं बुरा पेश आऊँगा। मेरे से तुम्हारा तल्लक ख़त्म अगर तुमने आज के बाद मेरे से बात, यानी बहुत सो मैनी अदर वर्ड जो है ना वो जो कह सकता है वो कह ही जाता है। अब उसका हल क्या है? उसका हल ये है कि आप उसे अपना मैं जहाँ तक समझता हूँ, जब मैंने जो अपने रिसर्च जो है ना वो इसमें देखी है, वो ये है कि आप उसे अच्छे तरीके से आप उसकी बात जो है ना वो आप सुने। आपके पास आया तब, या आप उसके पास गए हैं तब, वो अपना गुस्सा निकालना चाहता है, वो बोलना चाहता है, वो बरमला बात आपसे करना चाहता है। वो जिस भी बंदे के बारे में आप जानना चाह रहे हैं, या आप सुलह कराना चाह रहे हैं, या आप उसके वकील हैं या नहीं हैं, या आप दोनों के वकील हैं, मुश्तरका बंदे हैं, आप उसकी बात सुने। वो यकीन जाने 10 मिनट बोलेगा, 15 मिनट बोलेगा, हाइपर होके बोलेगा, उसके पास मवाद ख़त्म हो जाएगा। जब मवाद ख़त्म हो जाएगा, उसका माइंड जो है, जो उसका टेम्परेचर माइंड का, वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे आना शुरू होगा, जो स्विच है वो कंट्रोल होना शुरू हो जाएगा। वो आहिस्ता आहिस्ता मामला जो है ना वो सुकून में आते जाएंगे। सिर्फ टाइम उसके लिए जो है ना वो 10, 15, 20 मिनट जो है ना वो चाहिए, वो आपको फिर निकालने पड़ेंगे। इतना टाइम तो वैसे भी लग जाएगा, अगर आप उससे उलझे रहेंगे फिर भी लग जाएगा। जब आप उसकी तसल्ली से बात सारी सुन लेंगे, और ये बात टेलीफोन पे इतनी नहीं होती, ये मैं आपको बता दूँ। टेलीफोन पे आदमी की जो बॉडी लैंग्वेज है, वो सामने कम्युनिकेशन जो है ना वो नहीं होती, जिस वजह से आप मसले का हल नहीं निकाल सकते। आप ये बात कहें कि अगर मैं ये आपको कह रहा हूँ तो आप टेलीफोन के ऊपर उसका सारा गुस्सा बर्दाश्त कर लें, सुन लें तो बात ठीक हो जाएगी, ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप समझें कि मेरी ज़िंदगी में ऐसा हुआ तो पॉसिबल है कि वो कुछ परसेंटेज जो है ना, क्योंकि 100% तो कोई भी बात एक सी नहीं होती, थोड़ा सा उसमें आप जो है ना उसकी बात ठीक हो। तो मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, आप उसके पास जाएँ या वो आपके पास आए, आप बात तसल्ली से सुन लें, उसको पूरा अपना जोश जो है ना वो निकालने दें। उसकी बात जो है ना उसे आप अच्छे तरीके से ट्रीट करें। एक तो ये है कि उसे
اس کی ریسیپٹیوٹی جو ہے نا وہ ایک بلڈنگ میں آپ اس کی جو ہے نا وہ فیور کریں کہ وہ آپ کے ساتھ اس کی افیلیشن بانڈ جو ہے نا وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے. آپ اچھے طریقے سے ریفریشمنٹ وغیرہ دیں, اس کی بات سنیں, تسلی سے بات سنیں, اور ایک بات 15 منٹ بولے 20 منٹ بولے بات اس کی ساری سننے کے بعد یہ بات ضرور کہیں کہ یار آپ کا موقف جو ہے نا وہ میں نے سنا ہے, آپ کے موقف میں وزن ہے, وہ موقف آپ کا ٹھیک لگ رہا ہے, آپ بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. اب اس میں دوسری رائے بھی میں اس لیے دینا چاہ رہا ہوں کہ لازمی نہیں کہ وہ 100% ٹھیک کہہ رہا ہے, لیکن آپ نے معاملات کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ کہہ رہا ہے. جب وہ سمجھے گا کہ یہ میری باتوں سے اگری کر گیا, یہ اس کی فائلیں میرے سے میچ کر گئی ہیں, سافٹ ویئر میچ کر گیا, انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, یہ میرا وکیل ہے, جب اسے ایشورنس ہو جائے تو پھر آپ جو ہے جو سیکنڈ فیز جو ہے اسی وقت, کیونکہ اسی وقت آپ نہیں کریں گے تو آپ کی ایکٹیویٹی فضول ہو جائے گی, سرگرمی آپ کی رہ جائے گی, ختم ہو جائے گی, آپ محنت آپ کی رائے کہاں جائے گی. اگر آپ کہیں گے میں دوسری دفعہ پھر آپ سے یار سیٹنگ کروں گا, نہیں, پہلے آپ دوسرے کی آپ تیاری کر کے آئیں. اچھا وہ بات آپ اس سے جو آپ اچھے طریقے سے آپ جب حامی بھر لی, ایگری کر لیا, پھر آپ اس کا موقف جو ہے نا وہ اپنے طور پہ شیئر کریں کہ جہاں پہ بھائی آپ جو ہے نا وہ غلط, جہاں پہ آپ غلط, جہاں پہ آپ ٹھیک ہیں. جب آپ نے اچھے طریقے سے یہ معاملہ جو ہے جب آپ بتاتے جائیں کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن جہاں پہ آپ سے تھوڑی سی غلطی ہوئی, یہاں پہ غلطی ہوئی, اگر یہ نہ ہوتا تو یہ ہو جاتا, اگر اس نے غلط کیا تو جہاں پہ مسئلہ ٹیکل ہو سکتا تھا. یعنی اس طریقے سے آپ جب مینجمنٹ کریں گے, اب یہ کوئی کتاب نہیں میں آپ کو دے سکتا, کوئی بھی بندہ آپ کو کتاب نہیں دے سکتا, یہ ایک ایکسپیرینس کا ایک حصہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو بڑا وسعت والا دماغ جو ہے نا وہ دیا ہوا ہے. جب یہ چیزیں آپ سیکھ جائیں, فکر آ جائے آپ کے اندر, تو یہ آپ خود کرنے سے اب مہارت آپ کے اندر آ جائے گی. تو آپ یہ کریں گے تو اس کرنے سے کیا ہوگا کہ آپ اس کے دل میں جگہ بنا لیں. اس کے بعد آپ کوئی درمیان کا راستہ جو ہے نا وہ نکالنا شروع کر دیں گے. آپ کو جو ہے وہ خود آپ اپنے طور پہ سوچیں گے کہ یہاں پہ یار اگر ایسا مسئلہ ہو جائے تو تھوڑا سا وہ کمپرومائز کر رہے, تھوڑا سا یہ کمپرومائز کر, یعنی اس طریقے سے آپ اچھے طریقے سے آپ اچھے نتیجے پہ پہنچ کے دونوں کو آپ اچھے طریقے سے ایگری کروا کے دونوں کا پیچ اپ کروا سکتے ہیں. کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے اس چیز کا بہت اجر جو ہے نا وہ رکھا ہوا بندے کے لیے. یہ فارمولہ جب آپ اپلائی کرتے ہیں, آپ ایک کیس ون کر جاتے ہیں, آپ کو وہ سچویشن جو ہے نا آپ کے دل و دماغ میں بھی وہ سیو ہو جاتی ہے. پھر کوئی نہ کوئی دوسری سچویشن جب آپ اس میں پڑھتے جاتے ہیں تو آپ کے اندر وہ سچویشنل ہینڈلنگ کی فائل جو ہے نا وہ سیو ہوتی جائیں گی. جب بھی متعلقہ کوئی سچویشن آپ کے پاس آئے گی, کیونکہ دنیا میں کوئی ایسی نئی سچویشن تو ہے نہیں ہے, جب آپ تجربہ کرتے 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 آگے بڑھ جائیں گے تو وہی سچویشن جو ہے نا وہ یہ ہمارے معاشرے میں بہن بھائیوں میں دوستوں میں یا یہی جو پرابلم میں آتی ہیں تو وہ آپ ماہر ہو چکے ہوں گے اس چیز کے, اور آپ اچھے طریقے سے اسے ٹیکل کرنا شروع کر دیں گے. بلکہ آپ کا دوستوں میں, خاندان میں, حلقہ احباب میں آپ کا نام ہوگا کہ یار وہ بندہ اچھے طریقے سے مسائل کو حل کر لیتا ہے, چلیں ہم اس کے ساتھ جو ہے نا کیس ڈسکس کر لیتے ہیں, ہم اس سے فیصلہ کروا لیتے ہیں, ہم اس سے بات کرتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کے لیے ایک بلیسنگ ہوگی. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کا قد بہت بڑھا دے گی, عزت بڑھا دے گی. لیکن بات ایک ہی میں رکھوں گا کہ اس میں انصاف ضرور ہو, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا ہے کہ انصاف چھوڑنا نہیں ہے, عدل و انصاف سے کام لینا ہے. گواہی تمہیں بے شک اپنے خلاف دینی پڑے, پھر اپنا مفاد نہیں دیکھنا کہ میں دوسرے کا وکیل بن جاؤں کہ ادھر میرا مفاد زیادہ ہے, اس کا وہ کمزور ہے اسے میں منا لوں گا, وہ ہم میں سے اسے دلیل سے نہیں آسانی پھر کرنا. اگر اس کام میں پڑھنا ہے نا, اگر آپ اس کام میں آنا چاہتے ہیں, یہ ساری ویڈیو دیکھنے کے بعد یا پہلے بھی آپ اس کام میں ہیں, تو یہ چیز یاد رکھیے گا کہ عدل اور انصاف کو نہیں چھوڑنا آپ نے. خواہ آپ کا بلڈ ریلیشن ہے تو خواہ آپ کا بلڈ ریلیشن نہیں ہے, خواہ وہ نون پرسن ہے خواہ ان نون ہے. تو یہی چیزیں آپ کو ایک کامیابی کی طرف لے کے جائیں گی, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اب تک اتنا ہی, اجازت دیجیے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.